एक सुबह नमाज फज्र से फारिग होने के बाद इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला ने अपना सामान्य सफर बांधा और बिना किसी शागिर्द को साथ लिए, बिना किसी को बताए आप एक रास्ते पर सफर के तौर पर रवाना हो गए। आप फरमाते हैं कि मुझे खुद भी नहीं मालूम था कि मुझे जाना कहाँ है और मेरी मंजिल क्या है। सफर करते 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 आप एक ऐसी आबादी में पहुंचे जहां एक मस्जिद मौजूद थी। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मैं उस मस्जिद में नमाज मगरिब अदा करने के लिए गया। मैंने बजमात नमाज मगरिब अदा की। नमाज से फारिग होने के बाद दोबारा मैं सफर पर रवाना होना चाहता था कि अचानक मेरे जहन में ख्याल आया कि ये सर्दियों की रात है, मेरी मंजिल पता नहीं कितनी दूर हो, आखिर ऐसे में मैं रात कहाँ गुजारूंगा। ये सोचकर मैं मस्जिद ही में ठहरा रहा, हत्ता कि मैंने नमाज इशा भी बजमात अदा कर ली। नमाज इशा के बाद तमाम नमाजी अपने अपने घर चले गए। अब मस्जिद में सिर्फ मैं और मस्जिद का मुअज्जिन मौजूद थे। मस्जिद के मुअज्जिन ने जब देखा कि सारी मस्जिद खाली हो गई, सिर्फ एक मुसाफिर बैठा हुआ है, तो मेरे करीब आया और आकर उसने कहा, आप अब तक गए नहीं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने मुअज्जिन से कहा, मैं एक मुसाफिर हूँ, मेरी मंजिल बहुत दूर है, मैं चाहता हूं कि रात मैं इसी मस्जिद में कयाम करूं, नमाज फज्र के बाद मैं रवाना हो जाऊंगा। मस्जिद के मुअज्जिन ने कहा, हमारी मस्जिद में किसी को भी रात गुजारने की इजाजत नहीं है, बेहतर है कि आप अपनी मंजिल की तरफ रवाना हो जाएं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला ने फरमाया, ये सर्दियों की रात है, मंजिल दूर है, मुझे रात भर यहाँ कयाम करने दो। मुअज्जिन ने कहा, इस मस्जिद में किसी को रात ठहरने की इजाजत नहीं, मैं अपने घर जा रहा हूँ, खाना खाकर वापस आऊंगा और फिर मस्जिद को ताला लगा दूंगा, उससे पहले तुम बेहतर है कि यहाँ से चले जाओ। आप फरमाते हैं कि ये कहकर मुअज्जिन चला गया। अब मैं मस्जिद में बैठा सोचता रहा कि आखिर मैं कहाँ जाऊं। थोड़ी देर के बाद मुअज्जिन वापस आया और उसने मुझे देखकर कहा, ऐ मुसाफिर, अभी तक तू गया नहीं, अगर तू अब भी न गया तो मुझे जबरन तुझे धक्के मारकर मस्जिद से बाहर निकालना पड़ेगा। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, जब उसने ये कहा तो मेरे दिल में ख्याल आया, ऐ अल्लाह, आखिर मुझसे कौन सी गलती हो गई, कौन सा गुनाह हो गया कि आज तेरे घर में मुझे ठहरने नहीं दिया जाता और मुझे तेरे घर से धक्के मार कर निकाला जाएगा। मैं अभी ये सोच ही रहा था कि मुअज्जिन मेरे करीब आया, उसने मेरा सामान उठाया और उठाने के बाद धमकाते हुए कहा, तुम निकलते हो या मैं तुम्हारा सामान उठाकर बाहर फेंकूं। इमाम अहमद बिन हम्बल रहमतुल्लाह तआला फरमाते हैं, मैंने उसके हाथ से अपना सामान लिया और सर झुकाए मस्जिद से बाहर निकल गया। जब मैं मस्जिद के बाहर निकला तो मुझे सर्दी महसूस होने लगी। कुछ दूर जाने के बाद मैंने देखा एक नानबाई तन्नूर में रोटियां बना रहा था। मैं जब उसके करीब गया तो तन्नूर की गर्मी की वजह से मुझे कुछ राहत महसूस होने लगी। मैंने उस नानबाई से कहा, अगर आपकी इजाजत हो तो कुछ देर के लिए मैं इस तन्नूर के करीब बैठ जाऊं। नानबाई ने कहा, अगर मेरे काम में तुम्हारी मौजूदगी की वजह से कोई खलल पैदा नहीं होता तो मुझे इस बात से कोई ताल्लुक नहीं कि तुम यहाँ बैठो या वहां बैठो। आप फरमाते हैं कि मैं तन्नूर के करीब बैठ गया और उस नानबाई को रोटियां बनाता देखता रहा और तंदूर की गर्मी से मैं राहत महसूस करता रहा। कुछ देर के बाद मैंने ये देखा कि वो नानबाई जब आटा गूंथता है तो आटा गूंथते गूंथते अस्तगफिरुल्लाह अस्तगफिरुल्लाह का विर्द करता है। जब वो रोटियां बेलता है तो उस वक्त भी अस्तगफिरुल्लाह कहता है। जब वो रोटियां तंदूर में लगाता है तो उस वक्त भी अस्तगफिरुल्लाह कहता है। जब पकने के बाद रोटियों को तन्नूर से निकालता है तो उस वक्त भी अस्तगफिरुल्लाह कहता है। जब वो ग्राहक को रोटियां देता है तो उस वक्त भी अस्तगफिरुल्लाह कहता है। आप फरमाते हैं कि मैंने जब उसकी जबान पर अस्तगफार की तस्बीह देखी, मुझसे नहीं रहा गया। मैं उसके करीब गया और मैंने कहा, अगर इजाजत हो तो मैं आपसे एक सवाल पूछना चाहता हूँ। नानबाई ने कहा, बताओ क्या सवाल है। आप फरमाते हैं, मैंने उस नानबाई से कहा, मुझे ये बताओ, आप जब आटा गूंद रहे थे, रोटियां बेल रहे थे, जब उसे तंदूर में लगाते हो, जब उसे पकने के बाद निकालते हो और जब ग्राहक को देते हो, अपनी जबान पर हर वक्त अस्तगफार का विर्द जारी रखते हो,
مجھے یہ بتاؤ آخر اس استغفار کی فضیلت کیا ہے، اس کی برکتیں کیا ہیں؟ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، میرے سوال کو سننے کے بعد وہ نان بھائی کہنے لگا، اگر آپ واقعی جاننا چاہتے ہیں کہ درود و سلام کی برکتیں کیا ہیں تو سنیں۔ دراصل چند مہینوں پہلے کی بات ہے، میں اس بٹیار خانے میں نان بائی کی نوکری کیا کرتا تھا۔ میری تنخواہ اتنی مختصر تھی کہ بمشکل تمام اپنے گھر والوں کے ساتھ میں گزارا کر پاتا تھا۔ میرے گھر میں میرے والدین کے علاوہ میرے بیوی بچے اور میرے بھائی بہن بھی موجود تھے۔ اپنے تمام بھائیوں بہنوں میں سب سے بڑا تھا، اس لیے پورے گھر بھر کی ذمہ داری میرے کاندھوں پر تھی۔ میری تنخواہ اتنی نہیں تھی کہ ہم 3 وقت اطمینان و سکون کی روٹی کھا سکتے۔ میں اسی بات کو لے کر ہمیشہ پریشان رہتا تھا۔ نہ میرے پاس اپنے والدین کی دواؤں کے لیے پیسے تھے، نہ اپنے بچوں کو پڑھانے لکھانے کے لیے میرے پاس کوئی انتظام تھا، اور نہ ہی اپنے بھائی بہنوں کی شادی بیاہ کرانے کا میرے پاس کوئی انتظام تھا۔ اسی سوچ اور فکر میں ہر وقت ڈوبا رہتا تھا۔ ایک دن جب نماز فجر ادا کرنے کے بعد میں مسجد میں بیٹھا اللہ کی بارگاہ میں اپنی پریشانیوں کو یاد کر کے رو رہا تھا، کسی اللہ والے سے میری ملاقات ہوئی اور اس اللہ والے نے مجھ سے کہا، میں تمہیں ایک ایسا وظیفہ سکھا دیتا ہوں کہ جس کی برکت سے اللہ تمہاری ہر پریشانی کو دور فرما دے گا، اللہ تمہارے رزق میں برکت عطا کرے گا، اور اگر تم نے پابندی کے ساتھ اس وظیفے کو اپنایا تو پھر اللہ تمہیں کسی کا محتاج نہیں بنائے گا۔ پھر وہ نان بھائی کہنے لگا، اس اللہ والے نے مجھے استغفار کا ورد سکھا دیا۔ اب میں نے صبح شام استغفار کا ورد کرنا شروع کیا۔ نتیجہ یہ ہوا کہ چند دنوں کے بعد جس بٹیار خانے میں نان بائی کی نوکری کیا کرتا تھا، اللہ نے مجھے اس بٹیار خانے کا مالک بنا دیا۔ اب میں نے صبح شام استغفار کے ورد کو اپنا اوڑھنا بچھونا بنا لیا ہے۔ میں چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے ہر وقت استغفار کا ورد کرتا ہوں، اور میں نے یہ دیکھا ہے اس وظیفے کو اپنانے کی بنیاد میرے رب نے میری تمام تر تمناؤں کو پورا کر دیا۔ اللہ نے ہر مشکلات کو دور کر دیا۔ اللہ نے میرے رزق میں خوب برکتیں عطا کی۔ صرف ایک دعا ہے جو اللہ نے اب تک قبول نہیں فرمایا، علاوہ اس کے رب نے میری ہر آرزو کو پورا کیا ہے، ہر تمنا کو پورا فرمایا ہے، اور مجھے اپنے رب کی ذات پر یقین ہے کہ میرا رب مجھے موت دینے سے پہلے میری وہ دعا بھی ضرور قبول فرمائے گا۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، آخر وہ کون سی دعا ہے جسے رب نے اب تک قبول نہیں فرمایا؟ وہ نان بائی کہنے لگا، میں نے ایک بزرگ کا بڑا نام سن رکھا ہے جنہیں لوگ امام احمد بن حنبل کہتے ہیں۔ میری یہ تمنا ہے کہ میں بھی ان سے ملاقات کروں، میں ان کی خدمت میں حاضری دوں، لیکن اپنی مصروفیت کی وجہ سے میں وقت نکال نہیں پاتا، اس لیے میں ان کے پاس جا کر اب تک ان کی زیارت نہیں کر سکا۔ یہی میری ایک تمنا ہے جو اب تک پوری نہیں ہوئی۔ اللہ اکبر۔ امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں، جیسے ہی میں نے یہ سنا، میں نے آگے بڑھ کر اس نان بائی کی پیشانی کو بوسہ دیا اور میں نے کہا، تجھے بہت بہت مبارک ہو، اللہ نے تیری دعا کو قبول فرما لیا۔ وہ نان بائی کہنے لگا، بھلا وہ کیسے؟ آپ فرماتے ہیں، جس امام احمد بن حنبل سے تو ملنے کی تمنا رکھتا ہے، آج اللہ نے خود اسے تیرے پاس بھیج دیا ہے۔ میں ہی امام احمد بن حنبل ہوں۔ اللہ اکبر۔ یہ سنتے ہی اس نوجوان کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے۔ آپ فرماتے ہیں، وہی سوچ کر میں اب تک پریشان تھا۔ میں نماز فجر کے بعد اپنا سامان سفر لے کر نکلا۔ مجھے جانا کہاں تھا، منزل کیا تھی، مجھے نہیں معلوم تھا، لیکن وہ بندہ جو استغفار کی کثرت کرتا ہے، اس کی دعا کو پورا کرنے کے لیے اللہ تبارک تعالیٰ نے مجھے خود اس کے پاس بھیج دیا ہے۔ اللہ اکبر۔ ناظرین اکرام، آپ دیکھیں استغفار کے وظیفے میں کتنی بڑی طاقت ہوتی ہے۔ ایک انسان اگر اسے گانٹ باندھ لے اور شب و روز اس پر عمل کرنا شروع کر دے، اللہ قرض کے بوجھ سے سبکدوسی عطا فرماتا ہے، اللہ اس کی پریشانیوں کو دور فرماتا ہے، اللہ اس کے رزق میں برکت عطا کرتا ہے، اللہ اس کی تمام دعائیں قبول فرماتا ہے، یہاں تک کہ مایوسی، ڈپریشن، پریشانی، مصیبت،
بلا، اللہ ان ساری چیزوں سے اپنے اس بندے کو نجات عطا فرماتا ہے۔ ہمیں اور آپ کو بھی چاہیے ہم اور آپ بھی استغفار کی کثرت کریں، ہر نماز کے بعد کم سے کم 11 مرتبہ استغفار کی عادت بنائیں۔ اللہ ہمیں آپ کو سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا کرے، آمین یا رب العالمین۔